अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं MI इस्लामिक स्टूडियो। नाजरीन, आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाले है, जो फरिश्तों में है और बयान है मौलाना बिजलीगर साहब का। मौलाना बिजलीगर ने इस बयान में एक दिल दहलाने वाला वाक़या सुनाया है। तो आइए देखते हैं और सुनते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। हाँ ज़ेहुनी वमा द शब कदर कला के यो काल कैद कलमा नो कला कला बार इजाजत रा तशे बार बगर दे दम यो सड़े पटांगोरो कर दे दो मावते चल के दाखपदी खुगवता ने चे गुस्सा कड़े दा माते भी केना नो द सड़क पगाड़े केनो ला वीचे किसा दा सेवा चे जद बाजवड़ न पास दागा गुरुनो यमा वो खान में सातली नो जमा यो लेवने शो चे लेवने शो नो मा पसे शो चे मा पसे शो जमख के उखरा पसे मंडे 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 वेले दगरे बेख के अजीरा डालता आगे की ओस मस्ता गुंदेवा पागे के वर्णन वतम थे दी बला न उस खलाश वे दाऊ खराग है दागा सुरंग पदे खुलक की रात समलास तो और दा बुताड़े पा सुरंग के को मतलब ये दाऊ चरऊजे बपकमा वे सुरंग के जो नास तो मच देर सात तीर शो नो नजर में वो लगे दो लगा रणाश चे गोरम मड़े परोते डांचा दा वहां पे पोरी निष्ठा वडू की प्राणी नो यो इजदहा प्रता दा लोय मार चे जमाद दे पथु नमरा वे गाठावा आगम दे मड़ी सरा उगदा उगदा प्रता दा औ दागा इजदहा प दे सर बांधी द दे कटी गोती उमरा यो स्पिन लड़म गर्दे दो और दागे आगा शरार आवाज दागा लड़म चो दस शरार कोलो लका द पास न चो बरा प्रियूजी यो नेर राखला ची द पान न शरार कई दस दागा लड़म शरार आवाज के उस दा लड़म लस मिनट ची तीरशी नो लाड़शी दे मड़ी दे कोपड़ायला यो टकवर की चे टकवर की नो वेदा कोपड़ाय दासी चू गुंदे आवाज वेड़ की में ख्याल कोली ची ऊख न दे मंडे वाले पर बल कहर वावरे दाइश दहा चे दा दे लड़म द वजी रपीना उन गक कई गले पड़ता वेड़ की में ख्याल कुछ तो ख्वासिम मरे या बदेदा मार खुरी हो या बदेदा लड़म खुरी खुराशा मार खुदे गजब नखलास का वे केड़े में रोविस्ता और दा लड़म में दे दहाद सरना दासी वालो और पकेड़े में मड़ कुछ में मड़ को जमा केड़े पलास की रशवा ची रशवा दाइश दहारो गंदे ओ खजेदा ओ पोयाशवा चे लड़म को लरेशो नरवाना शवाओ बार पदी सूरी वता चे वतनो दी उख दा बुतार चे दे पदे बांधे देज दहा चको लगोलो चे चके ओला गोलो नवेले दा उख चे दे कुल बेलियो लस्से रपाते शो टोल रागोन शोदा और उस वजे दो इरश और इस दहाम बियार आना नवाताओ आगा द मड़ी लाश तरा समलास जची देर सात पस तीर शो दाऊ ख्वजे दो ना चे बारो वतमा नो दाऊख में चिवली दो नो यो लता में द हुसैन पदा खेटा के वर्कल चे बेड़ा दे घर का शप मा पदे मर्ग तेर वे चे लता में वर्क जमा दा खपतर गोडे गोडे पके न नवाता जके चाकू हीरा शेवे बस वे
خپې نه مې غوښې پرېوتې چې غوښې پرېوتې چې تر کوره را رسېدم او صاحب وې اسپتال ته چې را رسولم ډاکټرانو ولیدم ویله په بیخ کې ته دا خپه پرې کوي که نه بلکل ټول اوس به پوایزن کېږي دغه زهر به شي ټول بدن وی دا خپه یې رانه بیخ کې غوسه که دا ویل ما سره دا چل شي عزیزانو عرض مې دا چې حدیث کې راغلی دي صحابه ورسره پیغمبر په لاره روان چې په لاره روانو نو یو دوه قبره یې ولیدل او وی فرمایل چې هما یعذبان دا دواړه قبرونه په سخت عذاب کې گرفتار وما یعذبان فی کبیر څه لویه ګناه یې نه وه کړې خو خدای رانیولي نو د قجورې یو ډکی یې راواغستو آی په منځ دوه کو نیم ډکی په یو خبرو وټومبل او نیم په بل صحابه ته وی چې دا شین ډکی د خدای ثنا وی چې تر کومه دا ډکی شین وي نو په دې مړو به عذاب نه صحابه ته وی چې صحابه که د دې یارې نه وی چې تاسو به بیا سبا مړی نه ښخوئ نو ما به نن دعا کړې وی چې په دوی څه عذاب دی چې دا خدای تاسو ته وښایي خو ښیه درته ځکه نه چې بیا به د یارې مړی نه ښخوئ چې دې قبر کې خو ډېر لوی مصیبت دی تاسو خیال راکړئ نو صحابو تپوس وکړو چې دوی څه ګناه کړې وه دې مړو وی دا یو مړی داسې و چې تشي متیازې به یې وکړې او دس به یې نه وچولو د تشو متیازو ساس کې به په بدن پرېوته خدای په دې کې رانیولی دی او په سخت عذاب کې گرفتار دې ټکي ته وګورئ او دا بل چې و دا چغلي خور و د یو خبره به یو ته رسوله او د بل به بل ته رسوله دوه به جنګول نو د ده کار دا شیطانتو نو الله په دې عذاب کې گرفتار کړی د مرګ نه وروستو په دومره ګناه باندې به بهرحال د مړي سره د قبر سره تعلق د روح چې دی هغه باس لږ مشکل غوندې دی هغه بیا بلې جمعې ته چیړو ویلکم بیک دوستو امید کوم ویډیو مو اخره پورې کړئ او خوښه شوې ومې الله تعالی دې موږ د قبر د عذاب او د قبر د بلاګانو نه په امان وساتي آمین